अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मीमन। आज टॉप स्टोरीज हैं। परवेज लाई की रिहाई, अदालत का हुक्म हवा में उड़ा दिया गया। आज प्रोग्राम के पहले से इस पे बात होगी कि रिहाई के बाद दोबारा गिरफ्तारी, उसके बाद दोबारा रिहाई, उसके बाद दोबारा गिरफ्तारी, ये एक absurd सा पैटर्न है जो हम देख रहे हैं पाकिस्तान में गुज़श्ता सवा साल से। प्रोग्राम के पहले से इस पे बात होगी। इसके बाद इंतखाबात 90 दिन में नहीं होंगे, ये बात आज तय हो गई। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हल्काबंदियों के हवाले से जो नई टाइमलाइन दे दी है उसमें नवंबर तक ये काम मुकम्मल कर लिया जाएगा। आखिर में बात होगी पाक भारत मैच की। पाकिस्तान जीत के लिए पुरअज़्म है। कल मैच में बारिश की पेशगोई है, लेकिन देखते हैं कि कल गेम होगी या नहीं होगी। सब उम्मीद कर रहे हैं कि जरूर हो। प्रोग्राम का पहला जो हिस्सा उसका आगाज करते हैं परवेज लाई साहब की खबर के साथ। हमने देखा वो मनाजिर दोबारा टेलीविजन स्क्रीन पर कोई सवा घंटे तक हम देखते रहे, जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर परवेज इलाही को दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि अदालत की तरफ से वाज़ेह ये हुक्म सामने आया था कि उनको गिरफ्तार नहीं करना। ना नैब कर सकती है, ना पुलिस कर सकती है, ना कोई और लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी कर सकती है, और उनको अब घर जाने दिया जाएगा। इतने वाज़ेह हुक्म के बाद, जिसमें राइट डाउन टू द डिटेल्स ये बताया गया था कि किस तरीके से उन्हें घर भी लेकर जाना है, उसके बावजूद हमने देखा कि गिरफ्तारी अमल में आती है। फैसले में कहा क्या गया था? कहा गया कि कोई अथॉरिटी, एजेंसी और ऑफिस दरखास्त गुजार को गिरफ्तार ना करे। परवेज इलाही को नजरबंदी के कानून के तहत भी हिरासत में ना लिया जाए। लाहौर हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने परवेज इलाही को गिरफ्तार करने से रोका था। नैब ने परवेज इलाही को उस वक्त गिरफ्तार किया जब सिंगल बेंच का फैसला मुअत्तल था। 2 रुकनी बेंच के फैसले के बाद नैब की हिरासत गैर कानूनी थी। जब वहां पर परवेज इलाही साहब अपनी पेशी के हवाले से थे तो ये सवाल पूछा गया कोई मुलाकातें हो रही हैं, क्योंकि एक बहुत बड़ा कंसर्न ये भी होता है कि जेल के अंदर अहम मुलाकातें की जाती हैं। जब सवाल पूछा गया तो सवाल से उनका क्या जवाब था, सुनिए। आप डट के खड़े डट के खड़े 4 महीने लग गए। कुछ मुलाकातें हुई हैं? मुलाकात उससे होती है जो नरम हो जाता है। सो परवेज इलाही साहब कह रहे हैं कि मुलाकातें नहीं हो रही हैं, इन सो मेनी वर्ड्स, अगर हम इसको ऐसे इंटरप्रेट करें। उसके बाद हमने देखा कि गिरफ्तार किए जाते हैं, इस्लामाबाद ले जाया जाता है, और फिर इस्लामाबाद पुलिस ट्वीट करती है, और उस ट्वीट में वो क्या कहती है? वो कहती है जी कि परवेज इलाही साहब को डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के हुक्म पर 3 MPO के तहत गिरफ्तार किया गया है और उनको जेल मुंतकिल किया जा रहा है। इस्लामाबाद पुलिस के ट्विटर अकाउंट से जो फुर्तियां हैं ट्वीट्स की, ये भी एक केस स्टडी है कि क्या किसी और मुल्क में पुलिस इतनी तेजी से इन मुकदमात के अंदर ये पॉलिटिकल नौयत की ट्वीट्स करती है। इस्लामाबाद पुलिस और पंजाब पुलिस से सवाले से बड़ा केस खराब किया है बहुत सारे मामलात में, और जब ये अदालतों में ये सवालात उठेंगे तो वहां पर इन ट्विटर अकाउंट्स का भी गुफ्तगू होगी। अच्छा जी, परवेज इलाही साहब का शुमार उन लोगों में है जिनकी मुतअद्दिद बार गिरफ्तारियां हुई हैं गुज़श्ता चंद हफ्तों के अंदर। ये सारा मामला शुरू कहां से हुआ? परवेज इलाही साहब को सबसे पहले 1 जून 2023 को तरक्याती मंसूबों में किक पैक्स लेने के इल्जाम में नैब ने गिरफ्तार कर लिया। 2 जून को उनके केस को डिस्चार्ज कर दिया जाता है, और उसके बाद उन्हें दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाता है अगले ही दिन, और उनपे कहा प्रेशर ये है कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। वो कहते हैं मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करूंगा, इसलिए दूसरे मुकदमे में गिरफ्तार करके उन्हें गुजरांवाला मुंतकिल कर दिया जाता है। फिर हम देखते हैं कि 11 जुलाई को लाहौर की बैंकिंग कोर्ट परवेज इलाही साहब की दरखास्त जमानत को मंजूर करती है और उनको दोबारा रिलीफ देती है, मगर फिर भी वो रिहा नहीं हो पाते और उनको दोबारा गिरफ्तार ही रखा जाता है। और इस मामले में आईजी को कहा, हाई कोर्ट ने यहां तक कहा कि अगर कुछ हुआ परवेज इलाही साहब को तो इसकी जिम्मेदारी आईजी साहब आप पर होगी, लेकिन अदालती वाज़ेह हुक्म के बावजूद ये रिहाई नहीं हो पाती। 16 जुलाई को फिर 1 माह के लिए उन्हें नजरबंद करने का बाकायदा नोटिफिकेशन जारी किया जाता है, यानी इस दौरान उनको अदालतों से जब रिलीफ मिलता है तो वो रिहा नहीं हो पाते। मजीद नोटिफिकेशंस, मजीद केसेस, कोई ऑल्टरनेट केसेस में उनको गिरफ्तार इस दौरान थ्रू आउट किया जाता है। 14 अगस्त 2023 को जब उनकी नजरबंदी की मुद्दत खत्म होती है तो एक मर्तबा फिर उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है, और इस मर्तबा तहकीकाती मंसूबों में करप्शन के ऊपर जो किकबैक्स हैं उस पर कहा जा रहा है कि उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है। ये परवेज इलाही साहब के अलावा ये बहुत सारे और केसेस हैं। जरा मैं अपने जो मेहमानों से जब बात करेंगे उनसे पूछेंगे कि लोग कहते हैं कि जी ऐसे हालात पहले भी थे, कि इस तरह की बार बार रिपीटेड गिरफ्तारियां रिहाइयां इन्होंने अपने लीगल करियर्स में देखी हैं। पीटीआई के और बहुत सारे अरकान हैं, उनको ये शर्फ हासिल है। फॉर एग्जाम्पल चौधरी परवेज इलाही साहब 4 बार गिरफ्तार हुए हैं सिर्फ, लेकिन ये टॉपर नहीं है इस कैटेगरी के अंदर। अली मोहम्मद खान साहब 8 बार गिरफ्तार हुए हैं, और फिर
8वीं मर्तबा जब अदालत की जानिब से रिलीफ मिला तो अब वो एक फ्री तरह से फिर रहे हैं। शहरयार अफरीदी साहब को 3 बार गिरफ्तार किया जाता है, शीरी मजारी साहिबा को 5 बार, एंड दिस वाज ओवर द स्पैन ऑफ 3 डेज, उनको 5 मरतबा गिरफ्तार किया जाता है। मलिका बुखारी साहिबा को 2 बार गिरफ्तार किया जाता है। और उसके बाद हमने देखा कि इनमें से जिन लोगों ने पार्टीज छोड़ दी वो आज बाहर हैं, जिन्होंने पार्टीज नहीं छोड़ी एक्सेप्ट अली मोहम्मद खान साहब, वो इस वक्त जेल के अंदर हैं। ये जो एमपीओ का ऑर्डर है जिसके तहत आज गिरफ्तारी हुई, इसके बारे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बड़े वाज़ेह अहकामात थे। ये जज बाबर सत्तार से जब शंदाना गुलजार केस था और शहरयार अफरीदी केस, तो उसमें बड़े वाज़ेह रिमार्क्स दिए थे, बड़ा वाज़ेह इस पे फैसला था। उन्होंने कहा था कि अदालत इस ऑर्डर को कलअदम करार देती है और फिर नया एमपीओ ऑर्डर आ जाता है। स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट तो महज एक मजाक है, वो नोटिफिकेशन कहां है जिस पर शहरयार अफरीदी की गिरफ्तारी दी गई है। नजरबंदी अहकामात बाद में जारी हुए और गिरफ्तार पहले किया जाता है। एक शख्स जेल में होते हुए कैसे उकसा सकता है? तो परवेज इलाही साहब के केस में भी हमें नहीं मालूम कि 3 एमपीओ के तहत उन्होंने गुज़श्ता 2.5 महीने में जेल में ऐसा क्या किया है कि जिसकी वजह से इस्लामाबाद का अमन खराब हो गया है। 77 ईयर्स के वो हैं। सवाल सिर्फ एक ही है, क्या वो प्रेस कॉन्फ्रेंस अगर आज कर देंगे तो ये तमाम मामला खत्म हो जाएंगे, उनकी मुश्किल खत्म हो जाएगी। और जिस तरीके से अदालत के हुक्म दर हुक्म की खिलाफ वर्जी हो रही है, हुक्म अदूली हो रही है, तो उसके बाद यहां पर किसी का इंसाफ पे और पुलिस की साख पे क्या एतमाद रह जाएगा। प्रोग्राम के पहले इससे इस पे बात करेंगे। जहांगीर जदून साहब माहिर कानून इस्लामाबाद हमारे साथ मौजूद हैं। शहबाज खोसा साहब वकील भी हैं। परवेज इलाही साहब के आज हमने देखा कि वहां पर सीनियर खोसा साहब उस गाड़ी में मौजूद थे जहां से परवेज इलाही साहब को गिरफ्तार भी किया गया। इट वॉज वेरी डिस्ग्रेसफुल, जैसे उन्हें निकाल के एक 77 ईयर ओल्ड शख्स को घसीट कर लेकर जा रहे हैं। ये कैसी रवायात हम सेट कर रहे हैं और इसका फिर हम कफारा कैसे अदा करेंगे? जदून साहब, ये सबसे पहले तो ये बताइए ना कि 3 एमपीओ का जो केस है, एक शख्स जो 2.5 महीने से कभी नजरबंदी में है, कभी अदालत में है, ये इधर से जब लाहौर हाई कोर्ट के हुक्मनामे के बाद उनको इस्लामाबाद हेलीकॉप्टर में ले जाया जाता है। वेरी वीआईपी सर्विस, वेरी वीआईपी ट्रीटमेंट, ही इज अ वेरी लकी प्रिजनर। अब देखें, जिसमें जो एमपीओ का लॉ है ये 1960 में आया था उस वक्त, और इसमें पीएलडी 2003 सुप्रीम कोर्ट पेज नंबर 442 में इसकी पैरामीटर जो है सुप्रीम कोर्ट तय कर चुकी है कि अगर आप किसी को एमपीओ के अंदर डिटेन करते हैं तो उसके पैरामीटर क्या होंगे। उन्होंने कहा जी मटेरियल जो है उससे आम बंदा रीजनेबल मैन समझे कि इससे कोई खतरा है हमें, ये कोई इंसाइटमेंट कर रहा है या इसके लिए प्रिवेंटिव डिटेंशन जरूरी है, सोसाइटी में कोई लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पैदा करना चाहता है। दूसरी उन्होंने ये कहा था कि सेटिस्फेक्शन अगर एक ग्राउंड की भी नहीं होगी तो होल केस विल गो। मतलब आपने कोई ग्राउंड्स दिए 1, 2, 3 जी इस बंदे से ये खतरा है, ये इंसाइट करेगा, ये सोसाइटी के अंदर कोई अनरेस्ट पैदा करना चाहता है, कोई ग्रुप के साथ किसी का तल्लुक है, अगर उसमें से एक ग्राउंड भी वैलिड नहीं होगा तो होल केस विल गो। फिर उनके बाद एक और ग्राउंड होती है कि अगर कोई प्रिविलेज डॉक्यूमेंट है, जिस तरह आपने कहा स्पेशल रिपोर्ट कोई बनाती है एजेंसीज, उन्होंने कहा वो प्रिविलेज डॉक्यूमेंट भी कोर्ट देखेगी और वो प्रिविलेज डॉक्यूमेंट भी कोर्ट से सीक्रेट नहीं रह सकता, वो भी देखेगी कि इसके अंदर क्या ऐसी चीज है जिस पे एक माइंड अप्लाई किया है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने, वो पावर होता है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास, वो किसी बंदे के डिटेंशन ऑर्डर इशू करता है। तो जैसा कि आपने इंटरव्यू में बड़ी बातें बताई दी हैं, मेरे कहने का कम ही रह गया है। अब इस्लामाबाद के अंदर मुख्तलिफ केसेस हुए, ये जो आपने केस का रेफरेंस दिया, इसमें उन्होंने पूछा डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को जज साहब ने कि आपने हाउ यू मेड द ऑर्डर। उन्होंने कहा जी मैंने ये अपनी पुलिस रिपोर्ट पे ऑर्डर बनाया। उन्होंने कहा आपने अपना माइंड अप्लाई किया इस पे। पुलिस अगर आपको कहती है इस बंदे को अरेस्ट करो तो यू हैव टू अप्लाई द माइंड। फिर उस केस में देखें एक कंटेम्प्ट भी इशू हो गई है एसएसपी को भी और डिप्टी कमिश्नर को भी कि आपने अपना माइंड जो है आप शो काज इशू हुआ है उसका उन्होंने रिप्लाई जो है जमा कराया। फिर उनका दोबारा आई एम नॉट सेटिस्फाइड विद दिस शो काज नोटिस, अभी उन्होंने दोबारा जमा कराना है। तो इसलिए एक बारी जिम्मेदारी जो भी आप केस करते हैं, चाहे वो नैब का केस हो चाहे वो एमपीओ केस हो, सबसे बारी जिम्मेदारी होती है प्रोसिक्यूटिंग एजेंसी पे एंड द पर्सन हु मेड दैट ऑर्डर। पर वो तो हुकूमती उसमें देखिए हुकूमत अगर ये काम, लेकिन मैं ये MP3O के हवाले से सवाल पूछूं, इस्लामाबाद में नक्शे अमन का लगाया गया ना इल्जाम, क्या प्रॉब्लम है इस्लामाबाद के अंदर और ये MP3O कहां से आ गया? ये जो ऑर्डर जब डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट देता है ना तो उसके अंदर वो ग्राउंड मेंशन करता है। अब मिसाल के तौर पर परवेज इलाही कहते हैं जी ये, अब वो लाहौर में ये रिजनेबल बात है। अब मैं किसी का इसमें कोई फेवर किसी करने की या किसी के अगेंस्ट बोलने की बात नहीं है, फैक्चुअल बात है ना, 2.5 महीने से वो नजरबंद है या ये भी कहा सुप्रीम को, ये कहे रीजनेबल पर्सन को सेटिस्फाई करे। अब एक बंदा जेल के अंदर है
تو وہ تو آپ کی ناکامی ہے. اگر کوئی مثال کے طور پر وہاں سے کوئی انسائٹمنٹ، اس کے پاس فون اویلیبل ہے، اس کے پاس کیا کیا چیزیں ہیں جس سے وہ انسائٹ کر سکتا ہے؟ اگر ہیں تو یہ تو جیل انتظامیہ کی پھر لاپرواہی ہے، پھر تو گورنمنٹ کی کمزوری ہے. وہاں پہ اس کو کیا وہ سن دی فیسلٹی کی وہاں پہ وہ لوگ، یعنی یہ چارج شیٹ تو لوگوں پہ ہے جو اندر بیٹھ کے اگر کوئی اکسا رہا ہے یا کوئی MP3 کے لیے خطرہ بنا ہوا ہے تو ان کو نہیں روک پا رہے. تو یہ تو آپ پہ چارج شیٹ ہے، یہ آپ پہ چارج شیٹ ہے کہ 2.5 مہینے میں آپ کیا کر رہے ہیں. کھوسا صاحب، مسئلہ یہ ہے کہ ابھی بار بار عدالتیں آرڈر دیتی ہیں. اس کیس میں نے بتایا کہ 4 مرتبہ ان کو رہا کرنے کا آرڈر ملا، وہ امپلیمنٹ نہیں ہوتا. اور کیسز میں نے بتایا 8 مرتبہ علی محمد خان صاحب کے ساتھ ہوا، 3 مرتبہ شاندانہ صاحبہ کے ساتھ ہوا. یہ عدالتیں جب بار بار آرڈر دیتی ہیں وہ اس پہ امپلیمنٹیشن کروا نہیں پا رہی ہیں. آج کا بھی بڑا واضح آرڈر تھا، اس پہ بھی امپلیمنٹ نہیں کروا پائی. جی، سب سے پہلے تو جدون صاحب کو میرا سلام دیجیے گا جی. یہ ہمارے سینئر ہیں، ہم ان سے بھی سیکھتے ہیں. یہ بڑی حیرت کی بات اس لیے نہیں ہے کہ یہ پچھلے 4 مہینے اور سے ہم دیکھ ہی رہے ہیں، اور یہ نوبت یہاں تک آ چکی ہوئی ہے کہ اس میں گل حسن اورنگزیب کے ساتھ جب شیری مزاری صاحبہ کا کیس 5ویں دفعہ لگا تو ان کے آنکھوں میں آنسو آ گئے. حالانکہ IG صاحب ان کے سامنے کھڑے تھے. وی ریسپیکٹ دی آنریبل مسٹر جسٹس گل حسن اورنگزیب صاحب. کیا ہی ہوتا کہ وہ IG صاحب کو شو کاز کر کے سسپینڈ ہی کر دیتے اس دن اور ریلیز ہی کر دیتے. وہاں سے پھر یہ سلسلہ شروع ہوا پریس کانفرنسز کا. اور یہ پرانی ایک پلے بک ہے، ایک پولیٹیکل پارٹی کو توڑنا ہو تو اس کے اوپر اسی طرح کی قدغنیں لگائی جاتی ہیں. وہ 3 پیز سے پھر اس کو 4 پی پہ شفٹ ہونا پڑتا ہے، پھر وہ جا کے الیکشن کنٹیسٹ کرتی ہے. اسی طرح PMLN ہوتی ہے، این لگ جاتا ہے، پھر آگے شاید شین بھی، اب ان کی باری ہوگی تو شین بھی لگے گا آگے. تو یہ سمجھ نہیں آ رہی ان کو، جو یہ پالیسی میکرز ہیں، کہ یہ ہتھ کنڈے جو ہیں یہ آپ کو ٹیمپرری شاید کوئی بینیفٹ دے دیں، بٹ یہ کوئی مینٹیننس آف پبلک آرڈر کا کیس نہیں ہے. اس سے آپ کے خلاف ہی ایک پبلک آرڈر سینٹیمنٹ جا رہا ہے. اب آپ اگر آج کی تصویریں دیکھیں جو میں آپ کے شو پر دیکھ رہا ہوں، یہ ایک فارمر گورنر ہیں، ایک فارمر چیف منسٹر ہیں، یہ اسٹیٹ کے ریاستی عہدیدار ہیں، ریسپیکٹیبل لوگ ہیں. سر وہ ایک ڈپٹی PM ہے، سابق اسمبلی کے اسپیکر ہیں، مطلب کہ بڑا ٹھیک ٹھاک ان کی ایک پولیٹیکل اس طریقے سے. اور DIG صاحب کو اور SSP صاحب جو گاڑی میں موجود تھے، ان کو عدالت نے آرڈر دیا کہ آپ ان کو ایسکارٹ کر کے لے کر جائیں گے. اس گاڑی میں اگلی سیٹ پر SSP صاحب بیٹھے ہوئے تھے، پچھلی سیٹ پر فارمر گورنر لطیف کھوسا صاحب کے ساتھ DIG انویسٹیگیشن بھی بیٹھے ہوئے تھے. اور یہ ان کی پریزنس میں یہ اریسٹ اسلام آباد پولیس کر کے لے جاتی ہے. اچھا، ظہور الہی صاحب کا اپنا ہی کیس ہے، 1975 سپریم کورٹ ہے غالباً، جس میں اسی طرح اس وقت کی گورنمنٹ نے ان کو، ظہور الہی صاحب کو لاہور سے اٹھا لیا نماز کے دوران اور ٹرائبل ایریا میں لے گئے، اور وہاں جا کے یہ کہنے کی کوشش کی گئی کہ جی لاہور ہائی کورٹ کی جورسڈکشن نہیں ہے. اور اسی کیس میں یہ لے ڈاؤن ہو گیا کہ نہیں، جہاں سے اریسٹ ہوا ہے اس ہائی کورٹ کی جورسڈکشن ہے. سو یہ اسلام آباد پولیس کے کیسے اریسٹ کر سکتی تھی جب اس آرڈر میں اسپیسیفکلی اسپیل آؤٹ کیا گیا ہے ان پولیس پرسنل کی پریزنس میں ہائی کورٹ نے ان کو ڈائریکٹ کیا ہے کہ MPO میں بھی اریسٹ نہیں کر سکتے. تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ ایک تماشا ہو رہا ہے جی. اور یہاں پہ آئین اور قانون کی بات کرتے ہوئے ہمیں تو شرم ہی آ رہی ہے. جس طرح ججز کو رونا آ رہا تھا، مجھے پرابلم یہ ہے کہ تماچا ہی مارا تھا. یہاں سے اب واپسی کا رستہ کیا ہے؟ اب یہاں سے آگے جو اداروں کی ساکھ ہے، عدلیہ کے حوالے سے، پولیس کے حوالے سے، اگر یہاں پر یہ انصاف کا پیمانہ یہ ہے تو پھر لوگوں کا اس میں کیا اعتماد ہوگا؟ لیکن ایک اور بات جو کھوسا صاحب کہی جاتی ہے، آپ بھی سنتے ہیں، میں بھی سنتی ہوں، کہ جی اس سے پہلے بڑا کچھ ہوا ہے پولیٹیکل جماعتوں کے ساتھ، یہ پتہ نہیں کیوں اتنا رو رہے ہیں، یہ ان کو نہیں معلوم، انہوں نے تاریخ نہیں پڑھی. آپ مجھے اپنے لیگل پریکٹس میں بتا دیجئے کہ کیا اس طرح کبھی ہوا ہے کہ ایک شخص کو ریلیف ملے، گرفتاری ریلیف گرفتاری ریلیف گرفتاری، 8 مرتبہ وہ گرفتار ہو علی محمد خان کی طرح، 5 مرتبہ وہ گرفتار ہو پرویز الہی صاحب کی طرح؟ آپ کی نظر میں ہے کیونکہ آپ کا بڑا پریکٹس کی ہے. ہم نے جی اپنے بڑوں سے سنا ہے کہ لوگوں کو کوڑے بھی پڑتے رہے ہیں، بٹ سنا ہے یہ جو حالات ہیں یہ پہلی دفعہ ہی دیکھے ہیں. مجھے تو نہیں نظر آ رہا. پہلے جب ہوا تھا ایون فیلڈ کے بارے میں پوچھا گیا تو وہ جو ایون فیلڈ سے جن صاحب کے بارے میں پوچھا گیا کہ پیسے کہاں سے آئے تھے یا کس کا وہ گھر ہے، انہوں نے آج تک جواب تو دیا نہیں ہے. وہ تو آج وزیر اعظم کے امیدوار بن کے بیٹھے ہوئے. تو یہ پہلی دفعہ، یہ میرے ہوش میں اس طرح کے حالات تو پہلی دفعہ ہی ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، پرانے سیاستدانوں کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں، انڈیویجول بیسس پہ ہوئی ہیں،
مگر ان کو جیلوں میں فیسیلیٹیٹ کیا گیا. بعد میں عدالتوں نے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا, عدالتوں نے AC بھی لگوائے, عدالتوں نے وہاں پہ دوائیاں پہنچائیں, وہاں پر ان کے کھانوں کے خیال رکھے گئے. مگر ان چیزوں سے ہمارے پولیٹیکل لیڈرشپ کو سیکھنا چاہیے تھا, اینڈ آئی ایم شیور انہوں نے سیکھا بھی ہے, اور وہ اس چیز کے اگینسٹ ہوں گے. بٹ یہ کچھ اور ہی قوتیں ہیں جو شاید نہیں, آئی ڈس ایگری, نہیں سیکھا. جب آپ سہولت کاری کرتے ہیں اس مطلب آپ نے کچھ نہیں سیکھا ہے. اور اگر آپ ادھر ادھر دیکھتے ہیں جب آپ کے سیاسی مخالف کے ساتھ ہو رہا تو وہ بھی آپ انیبل کر رہے ہیں اس معاشرے میں. یہ میرے اس پہ پوائنٹ آف ویو ہے. یہ جو آپ سے میں نے سوال پوچھا ہے جدون صاحب, آپ سے ہی پوچھوں گی, آپ کا بھی بڑا واسٹ کریئر ہے, لیگل کریئر. آپ نے دیکھا کہ گرفتاری کے بعد رہائی, رہائی کے بعد گرفتاری کچھ 4, 8, 5 دفعہ ہو رہی ہو. یہ ابھی شہباز نے ذکر کیا ایون فیلڈ کا, ان کے خلاف انہوں نے جو کیس بنائے تھے نا, اب ہر بندے نے سزا کاٹی ہے 2 سال, 1.5 سال, 2.5 سال, 3 سال, اور ایٹ دا اینڈ جو ہے وہ کوئی کمپنسیشن نہیں ہے, بری ہو گئے سارے. اب میں سمجھتا ہوں کہ یہ کرنٹ جو مشینری ہے نا, یہ کیس جو ہے یا تو ان کے پاس مٹیریل نہیں ہے, یہ ویسے کیس بنا رہے ہیں. دیکھیں نا آپ, جو انہوں نے وہاں پہ کیس 2017 اور 18 میں جو PMLN کے خلاف کیس بنے, آپ دیکھ لیں کتنے جو ہے انوسینٹ لوگ جو ہے وہ جیل کے اندر گئے. شاہد خان عباسی کو دیکھیں, احسن اقبال کو دیکھیں, مفتاح اسماعیل رانا اسماعیل کو دیکھیں, مطلب کچھ بھی نہیں بنا تو وہ ڈال دیں, وہ 1.5-2 سال اندر رہے. اب ان کے پاس یا تو کوئی مشینری ایسی نہیں ہے جو ان کو کیس نہیں ان کے خلاف مل رہا. حالانکہ چودھری پیلر کے معذرت کے سامنے ان کو کوئی اگینسٹ وکیل نہیں ہو, لیکن کتنے لوگوں نے کہا جی انہوں نے فلانے پروجیکٹ میں کرپشن کیا. بھائی اگر کیا تو آپ سالڈ کیس بنائیں. سر FI آپ کے پاس ہے, نیب آپ کے پاس ہے, تمام آپ جی کیا مذاق بنا رہے ہو, بندہ باہر نکلتا ہے اٹھا کے دوسرے پہ MPO میں لگا دیا. MPO کیا چیز ہے؟ MPO از نتھنگ. جوک. مطلب اس مطلب ہے کہ بالکل آپ کے پاس یہ تو میں کہوں گا اگر نیب والوں کی کمزوری ہے, اگر دیکھنا آپ ایک ڈیو پروسیس آف جو لا ہے اس کو فالو کریں اور فیئر ٹرائل دیں بندے کو. اگر اس کے خلاف کوئی جینین کیس بنتا ہے, اگر اس نے کرپشن کیا ہے, کسی کو اور کوئی ایسا مسئلے مسائل ہیں, کوئی انسائٹمنٹ کر رہا ہے, کوئی ڈیسٹیبلائز کر رہا ہے کسی گورنمنٹ کو, کسی ادارے کے خلاف اس نے کام کیا, اس کا ایویڈنس لے کے آئیں, مجال کی کورٹ اس کو باہر نکالے. کورٹوں نے سزا بھی تو دی ہے نا, اب کورٹیں صحیح کام کر رہی ہیں تو وہ سزا بھی دیتی ہیں. ہاں اگر جو بندہ بے گناہ ہو تو عدالت کا سب سے بڑا کام ہے کہ اس کے فنڈامنٹل رائٹ کا جو تحفظ کرنا. عدالتیں نہیں تو اور کون ہمارے رائٹ کا تحفظ کرے گا؟ تو عدالت کا کام ہے بے گناہ بندے کو 1 سیکنڈ کے لیے بھی اندر نہ چھوڑے. طریقہ کار بھی بڑا پرابلمٹک. اگر ہم دوبارہ دکھائیں 77 سال کے شخص کو جس طرح سے آپ گاڑی سے کھینچ کے نکال رہے ہیں, ویسے آپ کہتے ہیں آپ ایک بنائے جو اس نے فلانی کرپشن کی فلانی, تو پھر آپ کے پاس کیس, اس کا مطلب نہیں ہے کرپشن. یہ آپ کو یہ کرنے کی کیا ضرورت پیش آ رہی ہے؟ اگر آپ نے گرفتار کرنا ہے آپ کر سکتے ہیں اور طریقے سے بھی گرفتار. یہ جو طریقہ کار ہے یہ بڑا پرابلمٹک ہے میری نظر میں. کھوسا صاحب اب کیا ہوگا آگے؟ اب اپیل کریں گے توہین عدالت کے لیے, آپ جائیں گے سپیریئر کورٹ پہ؟ کیونکہ اب دیکھتے ہیں وہ بھی ایک آرڈر ہے, وہ بھی امپلیمنٹ کروانا. اس میں سیدھا ویسے اگر قانوناً دیکھا جائے تو سیدھی کنٹیمپٹ بنتی ہے, اور 2 تو اس کے بالکل ڈائریکٹلی شامل ہیں اس میں. ایک تو SP صاحب اور ایک DIG انویسٹیگیشن صاحب کے, ان کی پریزنس میں وہ کیا چوڑیاں پہن کے بیٹھے ہوئے تھے, ہائی کورٹ کا آرڈر تھا ان کے پاس. ایک دوسرے شہر سے پولیس آ کر ایک گاڑی میں سے 2 سینئر لوگوں کو ہراس کرتی ہے اور ایک کو اٹھا کر لے جاتی ہے. دس از ویری ہیوج بلیٹنٹ کنٹیمپٹ. آپ کی ساری میڈیا نے اس کو دکھایا, اور عدالتوں کو اس پہ آرڈر پاس کر دینا چاہیے. امپلیمنٹ ہوتا ہے نہیں ہوتا وہ اللہ تعالیٰ پھر آخر میں تو اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والا ہے, وہ پھر کرے گا, اپنی لاٹھی دکھائے گا. مگر میرے خیال میں عدالتوں کو جارحانہ طور پر ہیومن رائٹس کو ڈیفینڈ کرنا چاہیے. یہ جدون صاحب کی بات بالکل ٹھیک ہے, پہلے بھی کیسز سیاسی بنیاد پہ بنتے رہے ہیں, ہمیں اس سے سیکھنا چاہیے تھا. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں, ان لوگوں نے نہیں سیکھا. ان کو کم از کم یہ تماشا دیکھتے ہوئے یہ سوچنا چاہیے کہ آج اگر ان کی باری ہے تو کل ان کی باری ہوگی جو آج حکومت میں ہیں یا جو رہ چکے ہیں, اور یہی کچھ ان کے ساتھ بھی دوبارہ ہوگا جو ان کے ساتھ پہلے بھی ہو چکا ہوا ہے. اس کو آج کنڈیم کریں. سیاسی قوتوں کو چاہیے کہ ساتھ کھڑی ہوں اور اس قسم کی فیشزم کے خلاف اور اس قسم کی عدالتوں کے فیصلوں کی توہین کے خلاف کم از کم ہم آواز ہوں, تاکہ غریب عوام کا بھی اعتماد ان عدالتوں پر رہے. عام لوگ اپنے حصول انصاف کے لیے روز ان عدالتوں پہ جاتے ہیں. اگر ان کو نظر آئے گا کہ ایک طرف آپ پریس کانفرنس کریں اور آپ دنیا کے سب سے سنگین جرائم سے بری ہو سکتے ہیں, بری الذمہ ہو سکتے ہیں, اور دوسری طرف آپ بالکل انوسنٹ ہونے کے باوجود بھی 8 دفعہ
بلوں کے باوجود بھی اندر اندر جاتے رہیں گے تو پھر وہ عدالتوں میں آنا چھوڑ دیں گے, پھر وہ کسی اور قوتوں کے پاس جائیں گے اور پھر یہاں جنگل کا قانون ہوگا. ٹھیک بات ہے. اور جو پیرالل پھر جسٹس سسٹم لوگ اپنا قائم کر لیں گے اس وقت سے ڈرے, ہمیں وہ نوبت نہیں آنے دینی چاہیے. لوگوں کا جمہوریت کے اوپر, لوگوں کا اس عدالتی سسٹم کے اوپر اگر اعتماد ہے اس کو بحال رہنا چاہیے. پرویز لائی صاحب جو تھے جب سی ایم پنجاب تھے, یہی پولیس ان کے آگے سلوٹیں مارتی تھی, اور جس دن انہوں نے چارج چھوڑا اس کے بعد جو ان کی اپوزنگ فورسز نے جب چارج سنبھالا تو اس کے بعد پرویز لائی صاحب کو انہی پولیس والے جو ہے ان کے ذریعے وکٹمائز کیا جا رہا ہے. تو جی یہ وقت لگتا ہے ایک دن میں جہاں آپ کے پاس چارج ہو اور اگلے دن آپ چارج چھوڑیں, اتنا سا فرق ہے. یہ پورا انتظامیہ کس طرح سے آپ ہی کے خلاف ہو سکتی ہے. بریک پہ جائیں گے. بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا جواب. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے حلقہ بندیوں کے حوالے سے آج نومبر کی تاریخ دے دی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی سے بات کریں گے اس کے بعد, کیونکہ وہ تو 90 دن کے الیکشن کی حد سے آگے بڑھنے کو تیار نہیں ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کہتا ہے کہ 90 دن میں الیکشن نہیں ہوں گے. بریک کے بعد سے بات ہوگی ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. الیکشن 90 دنوں میں نہیں ہوں گے, آج اس بات کی مزید تصدیق کر دی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے. آج جو نئی پریس ریلیز جاری کی ہے اس میں صاف صاف لکھ دیا ہے کہ الیکشن کمیشن نے سیاسی جماعتوں کی مشاورت, فیڈ بیک اور حلقہ بندیوں کے کام کو جلد از جلد مکمل کرنے کے لیے حلقہ بندی کے دورانیے کو مزید کم کر دیا ہے. اب حلقہ بندی کی حتمی اشاعت مورخہ 30 نومبر کو ہوگی. حلقہ بندی کے دورانیے کو کم کرنے کا مقصد جتنا جلدی ممکن ہو سکے الیکشن کا انعقاد ہے. اس تاریخ کو مد نظر رکھتے ہوئے الیکشن کا شیڈیول جو ہے اس کا اعلان بھی کر دیا جائے گا. یاد رہے کہ اس ہفتے الیکشن کمیشن نے مشاورت کی تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ, ان کے نمائندگان سے ملا. پیپلز پارٹی کے تحفظات تھے, وہ کہتے ہیں کہ 90 دن کے الیکشنز ہوں اندر, لیکن ایسا لگتا ہے کہ اس پریس ریلیز کے بعد اب یہ بات تو طے ہے کہ 90 دن میں الیکشن نہیں ہونے جا رہے. جب پریس ریلیز آنے سے پہلے ملاقاتیں کی ہیں الیکشن کمیشن کے وفد سے مختلف سیاسی جماعتوں نے, تو باہر آ کر وہ کیا کہتے رہے ہیں. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف جو ہے ان کا موقف. جب ملاقات کر کے علی ظفر صاحب باہر آئے, 31 اگست کو ملاقات ہوئی, اس کے بعد آ کر انہوں نے اس پوری ملاقات کو کیسے سم اپ کیا, ذرا یہ دیکھیے. آج جو فیصلہ کیا ہے اس میں بڑا واضح کر دیا ہے الیکشنز 90 دن سے آگے نہیں ہو سکتے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس بھی کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ الیکشنز کو 90 دن سے آگے ڈیلے کرے. اس ججمنٹ کا انتظار تھا, اس ججمنٹ کے بعد اب مزید ڈیلے کا کوئی گنجائش نہیں. اب اگر ڈیلے ہوا تو سرٹنلی پھر یہ کنٹیمپٹ ہوگی اور بہت سیریس کنٹیمپٹ ہوگی. پاکستان پیپلز پارٹی کا وفد جب نوید قمر صاحب کی صدارت پہ وہاں پر گیا, واپس آ کے انہوں نے جب میڈیا سے بات چیت کی, یہ 29 اگست کی ملاقات تھی, اس میں انہوں نے بتایا کہ کس طریقے سے 2 ایشورنسز دی گئی ہیں, ایک تو ڈیٹ کے حوالے سے اور پورے جو حلقہ بندیوں کے حوالے سے. الیکشن کمیشن نے پیپلز پارٹی کو کیا کہا تھا اور ان کی کیا انٹرپریٹیشن تھی, ذرا یہ سنی. الیکشن کمیشن نے ہمیں اشور یہ کیا کہ ہم اس بات پہ غور کریں گے اور ہم ہو سکتا ہے کہ ایک نیا ڈیلیمیٹیشن کا ٹائم ٹیبل دیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بات انہوں نے کہی جو ہمیں ایشورنس دی گئی کہ الیکشن کی تاریخ بھی اس بعد عنقریب ہم دے دیں گے. رانا ثناء اللہ صاحب جب پی ایم ایل این کے وفد کے ساتھ گئے, جب وہ باہر آئے, انہوں نے کہا کہ جو بھی حلقہ بندیاں ہوں گی 14 دسمبر کے بعد اس پہ 54 دن آگے اور ڈال لیں اور پھر الیکشن کی تاریخ آ جائے گی. تو پی ایم ایل این کی انڈرسٹینڈنگ کچھ یہ ہے. آپ 14 دسمبر پلس 54 ڈیز تو ڈیٹ نکل آئے گی, لیکن اگر یہ پیچھے عمل آتا ہے یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. باپ پارٹی کے ساتھ جب مشاورت ہوئی تو وہاں سے سینیٹر منظور احمد صاحب تھے. یہ ملاقات ہوئی ہے 30 اگست کو, اور اس کے بعد باہر آنے کے بعد انہوں نے کہا کہ 90 دن کے الیکشنز وہ بھی چاہتے ہیں, لیکن حلقہ بندیاں اور یہ تمام جو پروسیجرل کام ہے یہ ہونا بھی ضروری ہے. تو باپ پارٹی کی مشاورت کے بعد باہر آ کے کیا پوزیشن تھی, یہ سنی. جب آپ مردم شماری کرتے ہیں تو لازماً آپ کو حلقہ بندیوں میں جانا ہوگا اور اس کے بعد آپ الیکشن میں جائیں گے. ہم بھی چاہتے ہیں کہ 90 ڈیز میں الیکشن ہو. جی ڈی اے کی فہمیدہ مرزا صاحبہ نے آج ملاقات کی ہے. انہوں نے جو مشاورتی سیشن کیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ساتھ, وہ کہتی ہے کہ جی پروسیس تو پہلے ہی فالو نہیں ہوا, وائلیشن ہوئی ہے, پارٹیز نے پہلے 2 دن پہلے اسمبلی توڑ دی ہے. بہرحال جی ڈی اے کی اس پہ کیا پوزیشن ہے, ذرا سنیے. انہوں نے یہی کہا ڈیلیمیٹیشن کا ایک ٹائم ہے وہ ہمیں چاہیے ہوگا. جن پارٹیز کو اگر الیکشن چاہیے تھا, اگر وہ جلدی الیکشن چاہتے تھے تو 2 دن پہلے نہیں. اب جو پروسیس ہے کہ جس کو اس کو اگر اکارڈنگ ٹو کانسٹیٹیوشن اینڈ الیکشن ایکٹ نہیں کیا جائے گا تو یہ خود وایولیشن ہو.
हमारे साथ फैसल करीम कुंडी साहब, तर्जुमान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मौजूद है। बहुत शुक्रिया कुंडी साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की प्रेस रिलीज आपकी नजर से गुजरी, ये तो नवंबर की कह रहे हैं कि हल्का बंदियों की तारीख, और वो भी 30 नवंबर, यानी कि 1 दिसंबर ही समझिए। सो 30 नवंबर तक वो वक्त लेंगे हल्का बंदी का। सो जो 90 दिन वाली बात, तो दैट शिप हैज सेल्ड कुंडी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल, मैंने अभी आपका इंट्रो भी सुना और आपने अपने क्लिप्स भी दिखाए मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टी की। हमारी जब इलेक्शन कमीशन में मुलाकात हुई थी तो आपने बताया नवीद कमर साहब की जो प्रेस आउट दिखाई। देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का यही मौका था कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन हो। कॉन्स्टिट्यूशन जो कहती है उसमें उसको फॉलो किया जाए। तो कॉन्स्टिट्यूशन कहती है कि 90 दिन को फॉलो किया जाए। अगर वो नहीं किया तो अभी जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो अपनी सीसी का इजलास बुलाएगी और उस पर फैसला करेगी हमने हमारा आइंदा का अमल क्या होगा। हमें एक आधा कि हम रिवाइज करेंगे डिलिमिटेशन का स्केड्यूल, तो हमारा ये ख्याल था कि शायद वो 90 दिन के अंदर वो हो और साथ इलेक्शन स्केड्यूल भी दे दें, लेकिन इलेक्शन का शेड्यूल नहीं आया, डिलिमिटेशन का आया और वो भी उन्होंने जो है कुछ दिन कम किए। अब ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीसी ने फैसला करना है कि हमारा आइंदा का अमल क्या होगा। सो इससे जो मुशावरती आपका पूरा सेशन था इलेक्शन कमीशन के वक्त के साथ, इससे आप एक्सपेक्ट क्या कर रहे थे? क्योंकि डिलिमिटेशन के हवाले से उनकी एक पोजीशन है, वो ये जरूर कर सकते थे कि उसको कुछ दिन आगे पीछे कर दें, जैसे इस केस में उन्होंने कोई 20 दिन उसको पहले कर दिया, उसको फास्ट फॉरवर्ड कर दिया, लेकिन ये तो करना ही था। सो आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस थी कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन आप कन्विंस कर पाएंगे इन मुशावरती सेशंस के अंदर? देखिए, हमारे बड़े अच्छे एक खुशगवार माहौल में इलेक्शन कमीशन के चीफ इलेक्शन कमिश्नर के मेंबरान से उनकी टीम से एक मीटिंग हुई। हमने भी कन्विंस करने के उनको बताया, हमने उनको बताया कि जी आप आइन और कानून, आइन जो कहते हैं उसको फॉलो करें। हम ये समझते थे और समझते हैं कि हमने सीसीआई में बिल्कुल वोट किया, उसमें सीटें बढ़ाने का जिक्र नहीं था। अगर सीटें बढ़ाते तो आपको टोटल मेजॉरिटी चाहिए थी, आप सीटें बढ़ाते आपने हल्के क्रिएट करते, वो नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि आप इलेक्शन जो है, क्योंकि डिलिमिटेशन जो है दूसरी जो है वो इसमें जो है वो सिर्फ वो है अपने असेंबली से पास की है, कानून साजी आपने की है, हालांकि वो आइन में उसका जिक्र नहीं है। आइन में सीटें बढ़ाने का जिक्र है, ये नहीं है। इस टाइम ये कहते हैं लेजिस्लेशन जो है वो इम्पोर्टेंट नहीं है, आइन इम्पोर्टेंट है। तो हमने कहा कि आइन को फॉलो किया जाए। तो अब उन्होंने एक फैसला दे दिया है, इसके ऊपर अब देखते हैं कि पीपल्स पार्टी किसी चीज पे क्या फैसला करती है, फिर उस तरीके से हम उसको फॉलो करेंगे। सर, ये जो उस काउंसिल ऑफ कॉमन कंप्लेंट्स वाला इजलास हुआ ना, उसमें तो बड़ा ही सेड शी सेड वाली बात है। पीएमएलएन कहती है हमने क्लियरली आपको कन्वे कर दिया था, आपने अग्री किया, बाहर आके आप सियासत कर रहे हैं। आप कहते हैं कि अंदर ये बात हुई थी, हमें हमारी इंप्रेशन ये था कि वक्त पे इलेक्शन होंगे, ये बाहर आके हमें पता चला कि ये कुछ और हो रहा है। ये अब इसकी तस्दीक कैसे होगी? आप जो कहते हैं वो अपनी बात पे खड़े हैं, ये तो वही ना कि उसने कहा इसने कहा, तय कर लें कौन सच कह रहे हैं। नहीं, इसमें ये नहीं है क्या कि हमने अंदर क्या कहा या बात है। हमारा एक पॉइंट ऑफ व्यू है और वो पॉइंट ऑफ व्यू हमने सबके सामने रखा है, इलेक्शन कमीशन के सामने भी रखा। इलेक्शन कमीशन साहब क्या अपना पॉइंट ऑफ व्यू था, उन्होंने अब डेट दे दी है, शायद सुना है कि वो इलेक्शन की डेट भी दे रहे हैं। उसके बाद पार्टी की सीसी फैसला करेगी कि हमने आइंदा का क्या जो है वो अडॉप्ट करना है, लाइमल हमारा क्या है। तो जो भी लाइमल होगा वो उससे भी आपको बताएंगे और जो सीसी फैसला करेगी हम उसको अडॉप्ट करेंगे। सर, अगर इलेक्शन थोड़ा लेट होता है तो फिर इससे तो फायदा पीएमएलएन को है ना। वो तो चाहते हैं कि थोड़ी स्पेस बने, नवाज शरीफ साहब वापस आए, वो कैंपेन करें, जो भी उनकी कानूनी रुकावटें हैं वो खत्म हो। तो इसलिए उनका तो स्टांस समझ में आता है, लेकिन बाकी जमातों को आप कन्विंस नहीं कर पाए, क्योंकि इसमें जो बाप पार्टी है वो भी कहती है जी कि हल्का बंदियां मुकम्मल होनी चाहिए। कुछ फहमीदा मिर्जा साहिबा की जीडीए भी यही कहती है। चले पीएमएलएन के स्टांस समझ में आता है, लेकिन बाकी भी लोग आपके साथ कन्विंस नहीं है, वो आपकी बात नहीं करते। देखिए, मुझे ये पता नहीं है कि सियासी जमातें इलेक्शन से क्यों भागना चाहती हैं, वो अवाम का सामना क्यों नहीं कर सकती। देखिए, पॉलिटिकल पार्टीज हमेशा अवाम का सामना करती हैं, अवाम में होती हैं, अवाम का मैंडेट लेती हैं। आपने आज नहीं तो कल नहीं तो परसों आपने इसी अवाम का जो है वो सामना करना है। आई डोंट नो कि ये क्यों चाहते हैं पॉलिटिकल पार्टीज की जी पहले डिलिमिटेशन हो, टाइम गुजर जाए और फिर हम लोगों को फेस करें। पीएमएलएन का अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है कि मियां साहब की जो है वो उनकी अपनी एक ख्वाहिश है कि मियां साहब की जो भी कानून निकाजे पूरे हों और हमारी कैंपेन को लीड करें। ये तो वक्त बताएगा, जब वो आएंगे कानून का सामना करेंगे फिर क्या होता है क्या नहीं होता। वो तो उसमें हर किसी की अपने एक प्लानिंग होती है, उनकी प्लानिंग होगी। बाकी की प्लानिंग मुझे समझ नहीं आ रही क्यों वो इलेक्शन से रेफर इख्तियार करना चाहते हैं।
तो अब देखते हैं कि क्या होता है। लेकिन कुंडी साहब, अभी जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो चैलेंज कर दिया ना, उन्होंने कहा कि हम तो उसकी अदालत में जा रहे हैं। पीपल्स पार्टी खुल की पोजीशन नहीं लेती। अभी आप कह रहे हैं हम फैसला करेंगे सीसी में, लेकिन यू सॉ दिस कमिंग। ये गुज़श्ता डेढ़ महीने से इस मुल्क में ये बहस चल रही है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन होते मुश्किल दिखाई दे रहे। अदालत का रुख नहीं किया आप लोगों ने अभी तक? नहीं, देखें, सीसी ने डिसाइड करना है कि हमने सुप्रीम कोर्ट जाना है, अदालत जाना है, या हमने अवाम की अदालत में जाना है, हमने क्या करना है, ये सीसी के इख्तियार है। सीसी फैसला करेगी हमने क्या करना है। जी सर, 1.25 महीने से इस मुल्क में बहस हो रही है, लेकिन सीसी ने इसमें कोई फैसला नहीं किया है। जिन्होंने फैसला करना था वो अदालत में चले गए, तो फिर पीएमएलएन कहती कि अगर आपने करना था तो आप अदालत में जाए। आप अदालत में भी नहीं जाते, सियासी बयानबाजियां भी करती हैं, इस पे आप पॉइंट स्कोरिंग कर रहे हैं। अच्छी बात है, मशवरा हमारे पुराने तहते में थे, लेकिन हमने अपने उसके ऊपर अमल करना है ना। अब कल जैसे पीटीआई के चेयरमैन ने कहा तो हमने फलां के कहने पे असम्बलियां तोड़ दी, हमने फलां के कहने पे ये किया। हम अपनी सीसी के जो हमारे माइंड्स हैं जो अप्लाई करेंगे उसी पे फैसला करेंगे। हम किसी के मशवरे पे, किसी के जो है उस पे जो है माइंड पे हम फैसला नहीं करेंगे। हम अपनी सीसी के जो हमारे माइंड वहां पर बैठे हैं उसी पे फैसला करेंगे। और ये जो इलेक्शन होने जा रहे हैं, इससे पीपल्स पार्टी इनकी सेहत से मुतमईन होगी? 2018 में तो आप वोकल थे कि भाई वो इलेक्शन, उनमें से पहले प्री पोल रिगिंग थी, ये सारे मामलात थे। अब अगर इलेक्शन हुए भी तो वो कैसे इलेक्शन होंगे? आप समझते हैं वो 2018 से बेहतर इलेक्शन होंगे या 2018 जैसे ही इलेक्शन? हम बहुत उम्मीद करते हैं, क्योंकि एक पॉलिटिकल प्राइम मिनिस्टर आए हुए हैं, एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर जिनका माजी का बहुत एक अच्छा रिकॉर्ड है, उनकी टीम का अच्छा रिकॉर्ड है। हम समझते हैं कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन होगा। जहाँ पे में खदशात होंगे फिर हम आपके साथ भी शेयर करेंगे और दुनिया के साथ भी शेयर करेंगे। तो सर, 2018 के मुकाबले में 2023-24 जो भी इलेक्शन है, ये आपको लगता है ये उसके मुकाबले में फ्री एंड फेयर इलेक्शन होगा? 2018 के इलेक्शन की तो मैं समझता हूँ कि वो तो गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में लिखा जाएगा। अच्छा। मुझे लगता है काफी बेहतर होगा उससे। सो उसमें और इसमें कोई कॉमनैलिटी नजर नहीं आ रही है? उसमें मियां साहब नहीं थे इलेक्शन में, उनकी पार्टी वगैरह जरा मुश्किल दौर से, अभी पीटीआई वगैरह के साथ ऐसे हो रहा है, तो ये आपको कोई मुमासलत भी नहीं लग रही इसमें? नहीं, मैं नहीं समझता। मियां साहब को भी उनकी टीम कह रही कि वो आ रहे हैं और चेयरमैन पीटीआई अपना फेस कर रहे हैं, अपने करतूत जो उन्होंने किए हैं सबके सामने 9 मई के जो उसने करतूत किए हैं। अगर अदालत उनको इजाजत देती है इलेक्शन लड़ने का, फिलहाल तो उनको कोई चांसेस नहीं है इलेक्शन लड़ने का। अगर अदालत कल कहती है कि आप इलेक्शन लड़े तो हम तो उनको नहीं रोक सकते, फिर उनकी जमहूरी है कि वो इलेक्शन लड़े। ठीक है। और आपके नजदीक लेवल प्लेइंग फील्ड हो गई है इस वक्त? सॉरी, लेवल प्लेइंग फील्ड हो गई है इस वक्त? देखें, लेवल प्लेइंग फील्ड अगर आप कहें कि आपने 9 मई के वाकयात किए और हमें लेवल प्लेइंग फील्ड दें तो नहीं हो सकता। अगर आपकी पार्टी के चेयरमैन, आपकी पार्टी के अहदेदार, आपकी पार्टी के वर्गों ने अगर कोई मतलब है कि इस किस्म के वाकयात किए जो 9 मई हुए हैं, स्टेट के खिलाफ ऐसे किए हैं, और फिर भी बोले कि नहीं हमें फिर भी इलेक्शन लड़ने जाए, फिर तो ये ज्यादती होगी। फिर तो कल खुदाना खास हर जमात इस किस्म की एक्टिविटी करेगी जो कि 9 मई में इन्होंने किए थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को माजी में रियासत से बहुत से गिले शिकवे होंगे, लेकिन कभी आपने हमें नहीं देखा होगा कि हमने इस किस्म के वाकयात किए हैं। सर, अभी परवेज लाई साहब की आज गिरफ्तारी भी हुई है, तो अगर वो आपके नजदीक वो ठीक था? क्योंकि गिरफ्तारी होती है, रिहाई होती है, गिरफ्तारी होती है, रिहाई होती है। 3 MPO के तहत उन्हें नजर बंद कर दिया है, उनको इस्लामाबाद लेकर आ गए हैं। फिर भी आपको लग रहा है कि आगे जो कैंपेनिंग होगी फेयर होगी, इलेक्शन जो है ये मुनासिब होगा, ये 2018 से बेहतर होगा? देखें, परवेज इलाही की गिरफ्तारी तो एक उनके जो उसके ऊपर केस है जो भी उसकी वजह से हुई है। सर, 3 MPO की वजह से हुई है, जो मुझे समझ नहीं आई। इस्लामाबाद में 3 MPO के तहत कर दिया उनको नजरबंद। देखें, पॉलिटिक्स में होता है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तारीख उठाने के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ क्या होता रहा है, लेकिन 3 MPO के तहत हुआ है, कोई वजूहत होंगी। लेकिन जो उनका गिरफ्तारी का तरीकेकार था वो ऐसे पॉलिटिकल वर्कर्स मुझे पसंद नहीं आया। आप उनको दरवाजा उस साइड से भी खोल के आराम से भी गिरफ्तार कर सकते थे। उनके वकील को चाहिए था कि वहां पर उसको कंटेस्ट कर रहे, उन्होंने भी कंटेस्ट नहीं किया। तरीका ऐसे पॉलिटिकल वगैरह ठीक नहीं था। बाकी 3 MPO हैं जो भी उनके ऊपर केसेस हैं वो उनके वकील ही वो जाके अदालत में लड़ेंगे, वो तो मैंने। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ फैसल करीम कुंडी साहब मौजूद थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी कोई क्लियर पोजीशन इस हवाले से ली नहीं है। सीईसी का इजलास होगा, उसके अंदर तय करेंगे कि अदालत में इसको चैलेंज करने जा रहे हैं, ये भी फैसला नहीं हुआ अभी तक। सो मुबहम सी पोजीशन फिलहाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। इसके बाद जो रद्द अमल होगा उसके ऊपर है। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे। पाकिस्तान इंडिया मैच है कल। 2 बारिश जो है वो माहौल और मूड खराब करने पर तुली हुई है, लेकिन इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। कल है वो दिन जहां इस पूरे खित्ते में 1 अरब से ज्यादा जो आई बॉल्स हैं वो टिके होते हैं टेलीविजन स्क्रीन्स के ऊपर, क्योंकि पाकिस्तान इंडिया का क्रिकेट में मैच होने जा रहा है। पालीकिले में होगा ये कल। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 2:30 बजे मैच शुरू होगा। अभी तक पाकिस्तान जो है नेपाल से ये मैच जीत चुका है। सो पाकिस्तान एक मैच अपना खेल चुका है, जबकि कल भारत का ये पहला मैच होगा
اور یہ خدشہ بہرحال ہے کہ کل بارش بھی ہو سکتی ہے. بارش کوڈ بی اے موڈ اسپوائلر. آئی ہوپ کہ کل یہ میچ ہو اور بارش کی وجہ سے کوئی مزہ کرکرا نہ ہو. یہ آپ کو بتا دیں کہ اس فارمیٹ میں جو ایشیا کپ کا ہے اس میں پاکستان 7 مرتبہ جیت چکا ہے اور بھارت 5 مرتبہ جیت چکا ہے. سو ابھی تک ایکسپیرینس وائز پاکستان کو ایج ہے, لیکن جو کرکٹ کا دن کا میچ ہے اس دن کے اندر جو ٹیم بہتر پرفارم کرتی ہے ہمیشہ ظاہر سی بات ہے وہ میدان مار لیتی ہے. آن پیپر اگر ہم اس ٹیم کو دیکھیں تو بابر اعظم صاحب اس کو کیپٹن کر رہے ہیں, ادھر سے روہت شرما ہے انڈیا کے کپتان. سو ہمارے ساتھ شاہد ہاشمی صاحب موجود ہے, ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کی ایکسپرٹیز کا فائدہ اٹھاتے ہیں. شاہد صاحب ایک تو یہ بتائیے کہ کل بارش کے امکانات ہیں, یہ موسم وغیرہ چیک کر کے نہیں میچ کے دن رکھتے, بیکاز جب بارش کے امکانات کی بات ہو رہا تو پھر بڑا وہ ایک نئی لیول کی انگزائٹی ایڈ ہو جاتی ہے. بارش ہوگی نہیں ہوگی, ہوگی تو پھر کیا ہوگا, کون پہلے بول کرے گا, کون پہلے بیٹ کرے گا, میچ کے بیچ میں بارش نہ ہو جائے, یو نو. بالکل ایسا ہی ہے ہماری تھوڑی سی ویدر جو پریڈکشن ہے تھوڑی سی کم ہوئی ہے بارش, لیکن پانی کے لیے فوراً بارش ہو جاتی ہے اور تھوڑی دیر میں بارش ختم بھی ہو جاتی ہے. اور اگر ایک دفعہ بہت تیز ہو تو پانی کے لیے اس لیے نیوز سلیکٹ کیا گیا کہ انڈیا کی مرضی تھی. بولا جو یوزلی تصور کیا جاتا ہے وہاں کھیلنے کے لیے تیار رہتے ہیں. بھارت پوری انٹرنیشنل کرکٹ بھارت چلاتا ہے, بھارت کی ہوتی ہے. بوائل کیا تو بڑا برا ہوگا, اس لیے کہ لوگوں کی نظریں ہیں 4 سال بعد یہ پہلا ون ڈے انٹرنیشنل دونوں ٹیموں کا ہو رہا ہے. لوگ ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں کہ پاکستان انڈیا کا میچ ہو, اللہ کرے میچ ہو, پورا ہو اور سلطنتی خیز ہو, تاکہ لوگوں کو جو بیٹھے ہوں گے ٹیلی ویژن چینل پر اور جو لمبے لمبے ٹکٹ خرچ کر کے سری لنکا گئے ان کو مزہ آئے. اور پاکستان جیتے بھائی, یہ بھی ایڈ کریں نا بیچ میں, مطلب یہ نہیں کہ پاکستان جیتے ہمیں تبھی مزہ آئے گا. اچھا, یہ آن پیپر جو ٹیمز ہیں دونوں, ذرا ان کی کچھ اسٹرینتھس بتائیے, خاص طور پہ پاکستان اور بھارت کے حوالے سے, کہ پاکستانی ٹیم کو کس بھارتی پلیئر سے چوکنا ہونا چاہیے ہے, یا ذرا اس حوالے سے ذرا زیادہ ویجیلنس اور تیاری ہونی چاہیے. دیکھیں آن پیپر تو جیسی بھی ٹیم ہو, آن دا ڈے جو ٹیم اچھا کھیلتی ہے وہ جیتتی ہے. اور انڈیا پاکستان میچ میں جو ٹیم پریشر زیادہ اچھا ہینڈل کرتی ہے وہ جیتی ہے. آپ کو چھوٹے چھوٹے مومنٹس گریب کرنے ہوتے ہیں. ٹیم اس میچ میں فیوریٹ کے طور پر جاتی ہے, مومنٹم ہے ان کے پاس. ٹیم کو 3 دن ہرایا ہے, اپنا پہلا میچ کھیل چکے ہیں, سارے بالر سارے بیٹرز فارم میں ہیں, مومنٹم میں. انڈیا کی ٹیم میں بہت پلیئرز کم بیک, کچھ پلیئرز ریسٹ کر رہے تھے تو تھوڑے سے رسٹی ہوں گے, انہوں نے کوئی میچ بھی نہیں کھیلا. لیکن ظاہر ہے پروفیشنل ٹیم ہے, وہ آن پیپر بہت تگڑی ٹیم ہے ان کے حساب سے. اور پاکستان کو اگر نظر رکھنی ہوگی تو 2 پلیئروں پر نظر اسپیشلی رکھنی ہوگی. ایک شبمن گل جو نوجوان پلیئر ہے, بڑا اچھا پلیئر کھیل رہا ہے, اور سب سے بڑھ کر وراٹ کوہلی جو چیمپئن ہے ٹارگیٹ چیز کرنے میں, اور ٹارگیٹ کو سکسیسفلی چیز کرنے میں. جس طرح اس نے پچھلے سال T20 انڈیا کو جتوایا تھا فرام نو ویئر, انڈیا وہ T20 میچ جیتا جسٹ بیکاز آف وراٹ کوہلی. تو وراٹ کوہلی پہ اسپیشل نظر رکھنی ہوگی پاکستان. اور ٹاس کا اس پہ کچھ لینا دینا ہے, کتنا عمل دخل ہے ٹاس کا کبھی کبھی, کیونکہ سم ٹائمز جو ٹاس جیت کے بھی پتہ چل جاتا ہے کہ میچ کس طرف چلا جائے گا, کنڈیشنز ایسی ہوتی ہیں. کل کے میچ میں ٹاس کوئی کلیدی کردار ادا کرے گا؟ بالکل ہوگا, اس لیے کہ اگر بیٹر خراب ہوا تو آپ کو ٹاس جیت کے آپ سوچتے ہیں کہ آپ سامنے والی ٹیم کو پہلے بیٹنگ کرا دیں, تاکہ آپ جب سیکنڈ بیٹنگ کر رہے ہوتے ہیں, بارش آئے, ریوائز ٹارگیٹ ملے, تو آپ کو کم از کم پتا ہوتا ہے کہ یہ اتنے اوورز میں ہم نے اتنے رنز بنانے, ریوائز ٹارگیٹ دیکھتے ہوئے آدمی کھیلتا ہے. تو ٹاس بڑا اہمیت کا حامل ہوتا ہے, لیکن آؤٹ آف کنٹرول ہے آپ کے, آپ جیتے یا ہارے ٹاس آپ نے کھیلنا اچھا ہے. چھوٹے چھوٹے مومنٹس ہوتے ہیں وہ گریب کر کے آپ نے اپنی پوزیشن اچھی کرنی ہے. ایک تو فزیکل فٹنس کی تو بات ہے ہی, جو اعصابی طور پہ آپ نے اپنے آپ کو مضبوط رکھنا ہے. اب ہمارے کیپٹن بابر اعظم صاحب ہے, ادھر روہت شرما ہے, بڑی تبدیلیوں کے بعد بھارت کے اندر اب یہ جو ہے کیپٹنسی دوبارہ سیٹل ہو رہی ہے. تو آپ کو لگتا ہے اس میں کوئی اعصابی طور پہ کیا کوئی ایڈوانٹیج ہے بابر کے پاس؟ بابر کے پاس ایڈوانٹیج ہے, اس لیے کہ وہ 100 کر کے آ رہا ہے, وہ افغانستان کے میچ میں 250 کر کے آ رہا ہے. روہت شرما بہت آؤٹ آف فارم چل رہا ہے, اس کی پوزیشن بھی ٹیم میں ایسی لگ رہی ہے کہ لوگ اس کے اوپر بڑا کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ وہ رنز نہیں بنا رہا, لیکن اگین بڑا پلیئر ہے, اس کو پریشر ہینڈل کرنا آتا ہے. ایج کیپٹنسی میں بھی اور بیٹنگ میں بھی بابر کو ہے. انشاءاللہ ہوپ فلی کل یہ میچ ہو اور بڑا سنسنی خیز میچ ہو اور اس میں پاکستان کو فتح حاصل ہو. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ شاہد ہاشمی صاحب تھے. پروگرام کا ختم ہو گیا, کل آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.